प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बहुत ही अजीब, भयानक और खौफनाक खबर से आगाह करने वाले हैं। एक कुत्ते ने इंसानी शक्ल के बच्चे को जन्म दे दिया। ये दिल दहला देने वाली अजीब वीडियो हम आपको आज दिखाएंगे। यकीन जानिए दोस्तों, ये वीडियो जब हमने देखी तो सोच में पड़ गए कि ये खुदा की कुदरत से छेड़छाड़ ही शायद इसके अजाब का बाइस तो नहीं, क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले हम उसकी अनदेखी आफत का शिकार रहे और अभी तक कोरोना से बचने की तदाबीर ढूंढ रहे हैं। बहरहाल दोस्तों, ये वीडियो जो आज हम आपको दिखाने वाले हैं, अपना दिल थाम कर इस वीडियो को देखिएगा। उसके साथ आपको कुछ ऐसी मालूमात फराहम करेंगे जो आपके लिए नई होंगी और जिन्हें सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। ये सब सुनने, जानने और देखने के लिए हमारे साथ वीडियो में आखिर तक जुड़े रहिएगा। और जो दोस्त पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि उन्होंने अगर हमारे इस YouTube चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल नोटिफिकेशन पर भी जरूर क्लिक कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, आगाज करते हैं आज की इस दिलचस्प और अजीब वीडियो का। प्यारे दोस्तों, एक खबर के मुताबिक जनूबी कोरिया के मुतनाज़े रिसर्च इदारे स्वाम बायोटेक सन 2006 से कुत्तों की क्लोनिंग कर रहा है। ताहम गुज़िश्ता साल अगस्त से इस इदारे ने मखसूस नस्ल के 6 साला कुत्ते मिरेकल मिली की क्लोनिंग करके इस जैसे 49 क्लोन कुत्ते बना लिए हैं। शक्ल सूरत और जसामत में एक जैसे दिखाई देने वाले ये क्लोन कुत्ते मिरेकल मिली की कार्बन कॉपी लगते हैं। शुरू में मिरेकल मिली की 10 क्लोन कॉपी का इरादा था और उसके बाद ये तादाद बढ़ते बढ़ते 49 तक जा पहुंची है। प्यारे दोस्तों, दुनिया भर के साइंसदान आए रोज नए मुख्तलिफ किस्म के तजर्बात करने में बिजी रहते हैं। कभी किसी रिसर्च में उन्हें कामयाबी हासिल होती है तो किसी में नाकामी का सामना करना पड़ता है। अब एक ऐसे ही नई किस्म की रिसर्च सामने आई जिसमें देखा गया कि अमेरिकी और चीनी साइंसदानों की मुश्तरका तजर्बे के जरिए इंसान और बंदर के बीच बहुत ही अहम खुलियात पर जिंदा एम्ब्रियो तैयार करने में कामयाब हो गए हैं। और इसी में मजीद तजर्बात के दौरान जब उन्होंने एक कुतिया पर इंसानी एम्ब्रियो का तजर्बा किया तो वो खुद भी हैरान और परेशान रह गए जब उस कुतिया ने इंसानी शक्ल के बच्चे को जन्म दे दिया। इंसान से मुशाबहत रखने वाले इस कुतिया के बच्चे ने साइंसदानों को भी ना सिर्फ हैरत में मुब्तला कर दिया बल्कि ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि उनका ये अमल फितरत के लिए खतरनाक हो सकता है। और मुकम्मल मालूमात, जामे केस हिस्ट्री और महफूज तरीन एहतियाती इक़दामात के बगैर ये सब और ये जो क्लोनिंग का अमल है ये भी नस्ल इंसानी के लिए तबाह करने का वाला काम है। इसी वजह से इस मुश्तरका तजर्बे की कामयाबी को जहां बहुत से लोग साइंसदानों की कामयाबी करार दे रहे हैं, वहीं बहुत से लोग इस तजर्बे को मुतनाज़े तहकीक के नाम से पुकार रहे हैं। चीनी और अमेरिकी साइंसदानों का यह तजर्बा तिब्बी नुक्ताए नज़र से देखा जाए तो ये ज़ेटो ट्रांसप्लांटेशन का हिस्सा है। साइंसदान पिछले 20 साल से कोशिशों में मसरूफ हैं कि इंसानी आज़ा को किसी जानवर के जिस्म में ट्रांसप्लांट करके, यानी जिस्म का कोई भी हिस्सा उगाकर दोबारा उसी शख्स के जिस्म में कामयाबी से पेवंद किया जाए। इसके लिए साइंसदान इंसानों और हैवानों के खुलियात में मिलाप की कोशिशें कर रहे हैं। साइंसदानों का कहना है कि अगर Z2 ट्रांसप्लांटेशन के जरिए मुकम्मल कामयाबी हासिल होती है तो आगे फ्यूचर में इंसानी आज़ा की नाकामी की वजह से होने वाली मौत की तादाद में कमी लाई जा सकती है। ऐसे मामलात में किसी बीमार लोग के खुलियात जानवर में डाले जा सकते हैं और इस तरह मतलूबा आज़ा की एक जिंदा कॉपी तैयार कर सकते हैं जिसके बाद इस शख्स में पेवंदकारी हो सकेगी। साइंसदानों का कहना है कि इस तिब्बी इनकलाब की मदद से मुतासिरा लोगों के लिए आज़ा के अदिया और इसी से मुंसलिक दूसरे मुताल्लिका परेशानियों का खात्मे में काफ़ी मददगार हो सकेगी। लेकिन प्यारे दोस्तों, दूसरी तरफ उनका यह भी कहना है कि इस टेक्नोलॉजी का बेतहाशा और बेदरेग इस्तेमाल नुकसानदेह साबित होगा। निज़ामे फितरत को अपने हाथ में लेना अक्लमंदी नहीं। बेशक प्यारे दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह ताला के निज़ाम या उसके कुदरत से छेड़छाड़ उसके खिलाफ जाने के बराबर हो सकता है। प्यारे दोस्तों, आप ये सुनकर यकीनन हैरान होंगे कि कुत्तों की तारीख में 6-7 कुत्ते बहुत नामवर गुजरे हैं। स्टोबी नाम का कुत्ता तो सर्जेंट ऑफ कमबैक ड्यूटी के ओहदे तक जा पहुंचा था। ये एक आवारा अमेरिकन कुत्ता था जो जीनियस साबित हुआ। बेरी नाम कुत्ते ने अपनी जिंदगी में कम से कम 40 इंसानों की जिंदगियां बचाई। चिप्स नामी कुत्ता दूसरी जंग अजीम के हीरोज में से एक है जिसे सिल्वर स्टार और पर्पल हार्ट जैसे एजाजात से भी नवाजा गया था।
ہیچکو نامی کتا کتوں کی تاریخ میں بھی وفاقی علامت سمجھا جاتا ہے۔ بیلٹو نامی کتا بھی امریکن کتوں کی تاریخ میں اپنی مثال آپ ہے۔ سوینسیا نے 27 لوگوں کو ڈوب کر مرنے سے بچایا تھا۔ شروع میں اس کتے کی انسانی دوستی کے اس مظاہرے کو اتفاق سمجھا گیا، لیکن جب اوپر نیچے سوینسیا نے 27 بار یہ کام کیا تو لوگ قائل ہوتے چلے گئے۔ اس کے علاوہ بل کلنٹن کا بڑی بھی بہت مشہور ہے۔ اور پیارے دوستو، اگرچہ غیر مسلم قوم میں کتے کو بہت اہمیت حاصل ہے تاکہ وہ گھر کے ایک لوگ کی حیثیت اختیار کر گیا، اور ان کے یہاں یہ محاورہ بن گیا کہ اگر تمہیں مجھ سے محبت ہے تو میرے کتے سے بھی محبت کرنی ہوگی، یہاں تک کہ یہ محبت بڑھ کر غلط مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ پیارے دوستو، اسلام میں کتا ایک ناپسندیدہ جانور ہے۔ اسے گھر میں رکھنے سے رحمت کے فرشتے گھر میں داخل نہیں ہوتے۔ ابو طلحہ راوی ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رحمت کے فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں کتا ہو۔ بخاری اور مسلم۔ ایک دفعہ وعدے کے باوجود حضرت جبرائیل علیہ السلام گھر میں نہیں آئے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت غمگین ہوئے۔ بعد میں معلوم ہوا کہ امام حسن علیہ السلام جو ابھی بچے تھے گھر میں کتے کا پلہ لے آئے تھے۔ اسی طرح پیارے دوستو، اگر کتا کسی برتن میں منہ ڈال دے تو اس کا پانی گرا دینے اور اسے 7 دفعہ دھونے کا حکم ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کسی شخص کے برتن میں کتا منہ ڈال جائے تو اسے پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اسے 7 مرتبہ دھوئے، جن میں سے پہلی مرتبہ مٹی کے ساتھ ہو۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے، اور اسی کے ایک لفظ میں ہے کہ اسے گرا دو۔ اور پیارے دوستو، خالص کالے رنگ کا کتا نمازی کے آگے سے گزر جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے اگر اس کے سامنے اس طرح سترہ نہ ہو، اور اسی کی وجہ یہ بیان فرمائی کہ سیاہ کتا شیطان ہے۔ صحیح مسلم۔ اور پیارے دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ خالص کالے کتے کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا ہے؟ عبداللہ بن مغفل راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ بات نہ ہوتی کہ کتے امتوں میں سے ایک امت ہے تو میں تمام کتے مار ڈالنے کا حکم دیتا، تو تم ان میں سے خالص کالے کتے کو مار دو۔ ابو داؤد، ترمذی، مشکات، باب ذکر الکتاب۔ اسی طرح پیارے دوستو، 2 نقطوں والے کالے کتے کو بھی مارنے کا حکم ہے۔ جابر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کتے مار ڈالنے کا حکم دیا، یہاں تک کہ بادیہ سے کوئی عورت اپنا کتا لے کر آتی تو ہم اسے مار ڈالتے۔ پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں قتل کرنے سے منع فرما دیا اور فرمایا، تم 2 نقطوں والے کالے کتے کو مار دو کیونکہ وہ شیطان ہے۔ پیارے دوستو، 2 نقطوں سے مراد ہے جس کی آنکھوں کے اوپر 2 نقطے ہوں۔ رواہ مسلم۔ اللہ تعالیٰ کی آیات کا علم حاصل کرنے کے بعد خواہشات نفس کی پیروی کی وجہ سے ان سے نکل جانے والے کی مثال کتے کے ساتھ دی گئی ہے۔ بدترین انسان یعنی برے عالم کی مثال کتے کے ساتھ دینے اس کی ذلت واضح ہے۔ گھر میں فرشتوں کے داخل نہ ہونے، منہ ڈالنے کی وجہ سے برتن کے ناپاک ہو جانے اور دوسری وجوہات کی بنا پر گھر میں کتا رکھنا جائز نہیں، مگر کتے میں جیسا کہ کچھ فائدے بھی ہیں، مثلا سدھائے جانے کی قابلیت، مانوس ہو جانا، پہرے داری وغیرہ۔ اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 قسم کا کتا رکھنے کی اجازت دی ہے: شکار کے لیے، کھیتی کے لیے یا پھر مویشیوں کے لیے۔ ان کے علاوہ اگر کوئی شخص کتا رکھے گا تو روزانہ اس کے اجر سے 1 قیرات کی کمی ہو جائے گی۔ قیرات اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی مقرر کردہ پیمانہ ہے۔ جنازے میں شامل ہونے کی ثواب والی حدیث میں مذکورہ قیرات کے متعلق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 1 قیرات احد پہاڑ کے برابر ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مویشیوں کے لیے یا شکاری کتے یا کھیتی کے علاوہ کسی نے کوئی کتا رکھا تو اس کے اجر سے روزانہ 1 قیرات کم ہو جائے گی۔ بخاری اور مسلم۔